अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। शाबान का महीना जारी है और इस महीने में एक रात 15वीं शाबान को आती है जिसे शब बरात के नाम से जाना पहचाना जाता है। इस रात में लोग कब्रिस्तान जाते हैं, इस रात को मनाते हैं, अच्छे और नए कपड़े पहनते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के ताम और हलवे वग़ैरह बनाए जाते हैं और मसाजिद में और दीगर मकामात पर चिरागा किया जाता है। यानी बड़ी धूमधाम से 15वीं शाबान को मनाया जाता है। आइए हम देखते हैं कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में अल्लाह रब्बुल आलमीन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक क्या ये रात फजीलत वाली रात है और इस रात को मनाना कैसा है। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कई मकामात पर मुख्तलिफ़ रातों के हवाले से, उसकी फजीलत के हवाले से आयात का नुज़ूल फरमाया है। शब बरात की फजीलत के हवाले से अमूमन जिस आयत को पेश किया जाता है वो सूरह दुखान की इब्तिदाई आयत है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंदिरीन। हामीम ये हुरूफ मुक़त्ताअत में से कसम है किताब मुबीन की। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंदिरीन, बेशक हमने इस किताब मुबीन को, कुरान करीम को लैला मुबारका में यानी बरकत वाली रात में नाजिल फरमाया। फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, एक ऐसी रात कि जिसमें मुख्तलिफ़ हवालों से फ़ैसले किए जाते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से। फ़ीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम, हर किस्म के मामलात के, हिकमत के मामलात के, दीगर मामलात के फ़ैसले किए जाते हैं। रहमतम मिन इंदिना, ये रात रहमत है हमारी तरफ से। ये सूरह दुखान की इब्तिदाई 4 आयात हैं कि जिनमें लैला मुबारका का जिक्र है। अगर हम कुरान करीम की तफसीर कुरान करीम की रोशनी में करें, एक आयत की तफसीर दूसरी आयत के ज़रिए करें, जो कि एक तफसीर का उसूल है कि जिसे हम तफसीरुल कुरान बिल कुरान कहते हैं, तो उसकी रोशनी में हम देखते हैं कि सूरह बकरा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि शाहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, कि रमज़ान वो महीना है कि जिसमें कुरान नाजिल किया गया। तो इस आयत की रोशनी में हमें ये बात पता चलती है कि जो सूरह दुखान की आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लैला मुबारका का तज़किरा फरमाया, गोया कि लैला मुबारका से मुराद ये 15वीं शाबान नहीं है बल्कि रमज़ान की रात मुराद है। क्यों? चूँकि कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमा दिया है कि रमज़ान वो महीना है कि जिस महीने में हमने कुरान करीम को नाजिल फरमाया। अब कुरान करीम को रमज़ान की किस रात में नाजिल फरमाया? सूरह क़द्र में 30वें पारे की सूरत है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। फरमाया कि बेशक ये कुरान हमने इसको लैलतुल क़द्र में नाजिल फरमाया। और लैलतुल क़द्र क्या है? लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, 1000 महीनों से अफजल रात है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा, कि जिस रात फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन के रूहुल कुदस अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये उतरते हैं और इस रात में तकदीर लिखी जाती है। गोया कि कुरान करीम की एक आयत की तफसीर दूसरी आयत के ज़रिए की जाए तो इससे हमें ये बात पता चलती है कि कुरान लैला मुबारका में नाजिल हुआ और लैला मुबारका से मुराद वो शब क़द्र है और रमज़ान का महीना है। गोया कि इस रात से हम शब बरात को साबित नहीं कर सकते। आइए हदीस की रोशनी में हम देखते हैं कि क्या ये रात साबित है। कई रिवायात हैं 15वीं शाबान के हवाले से, लेकिन अक्सर रिवायात वो ज़ईफ़ दर्जे की रिवायात है। एक रिवायत है कि जिसे हसन दर्जे की करार दी गई है, लेकिन उसमें भी इख्तिलाफ है। अक्सर मुहद्दिसीन कहते हैं कि ये ज़ईफ़ दर्जे की रिवायत है और अल्लामा नासिर अलबानी रहमहुल्लाह वग़ैरह कहते हैं कि ये हसन दर्जे की रिवायत है। वो रिवायत अगर उस रिवायत से भी हम इस्तिदलाल करें तो उससे भी ये बात पता चलती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि 15वीं शाबान ये एक ऐसी रात है कि जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन इंसान की तरफ मुतवज्जह होते हैं
اس کے اعمال کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، اور لوگوں کی طرف، انسانوں کی طرف اللہ رب العالمین نظر رحمت فرماتے ہیں، ان کے گناہوں کو مٹا دیتے ہیں۔ دو افراد ایسے ہیں کہ جن کے گناہوں کو نہیں مٹایا جاتا۔ ایک وہ فرد ہے کہ جس کے اندر کینہ، جس کے دل کے اندر اپنے دوسرے بھائی کے لیے بغض اور کینہ موجود ہو، اس شخص کی برائی اللہ رب العالمین اس کے برائیوں کو نہیں مٹاتا، اور اس کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی تقدیر نہیں لکھی جاتی، یعنی ایسی کوئی تقدیر نہیں لکھی جاتی کہ اس کے گناہوں کو مٹا دیا جائے اور اسے جنت عطا کر دی جائے یا اس کی نیکیوں کے اندر اضافہ کر دیا جائے۔ تو گویا کہ علامہ ناصر البانی رحمہ اللہ نے جس روایت کو حسن قرار دیا ہے، اس سے اتنی فضیلت ہمیں ملتی ہے کہ یہ ایک ایسی رات ہے کہ جس رات اللہ رب العالمین بندوں کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ ایک اور ضعیف روایت ہے کہ جسے دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر میں موجود ہیں، رات کا لمحہ ہے، 15ویں شعبان ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے ہیں، رات کچھ نیند کرنے کے بعد اپنے بستر سے اٹھ کر گھر سے باہر تشریف لے جاتے ہیں۔ مجھے کچھ شک سا آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی رات گئے کہاں جا رہے ہیں، تو شک کی بنیاد پر میں بھی اپنے بستر سے اٹھتی ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چل پڑتی ہوں۔ آپ جنت البقیع جو قبرستان ہے ادھر جاتے ہیں، وہاں دعائیں مانگتے ہیں، اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پلٹنے لگتے ہیں تو میں اس طرف متوجہ ہو جاتی ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے دیکھ لیں، تو میں جنت البقیع قبرستان سے گھر کی طرف دوڑتے ہوئے آتی ہوں، تیز تیز قدموں سے آتی ہوں اور اپنے گھر میں پہنچ جاتی ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ میری سانس پھول رہی ہے، مجھ سے پوچھتے ہیں، تو گویا کہ یہ روایت یہ ضعیف درجے کی روایت ہے، اور اس روایت سے بات ثابت ہوتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 15ویں شعبان کو قبرستان جا کر وہاں دعائے مغفرت فرمائی، جو بھی قبروں کے اندر موجود تھے ان لوگوں کے لیے دعائے مغفرت فرمائی۔ تو اس سے اگر استدلال کریں تو اس حد تک تو استدلال کیا جا سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تنہا اور اکیلے قبرستان جا کر اس رات کو دعائے مغفرت فرمائی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اس ایک مرتبہ کے علاوہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 15 شعبان کو قبرستان گئے ہوں۔ گویا کہ ہمیں بات پتہ چلتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ زندگی میں ایک مرتبہ اگر کوئی 15ویں شعبان کو قبرستان جانا چاہے تو وہ جائے، بار بار اس سے استدلال کر لینا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے اس لیے ہمیں اس رات کو منانا چاہیے، ہمیں جانا چاہیے، تو یہ درست نہیں ہے۔ اور دوسرا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سے صحابہ موجود تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کسی بھی صحابی کو نہیں بتایا کہ میں وہاں قبرستان جا رہا ہوں اور وہاں دعائے مغفرت فرماؤں گا۔ یعنی اگر واقعی اہمیت کی حامل رات ہوتی، اس قدر فضیلت والی رات ہوتی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی تنہا اس رات کو نہیں عبادت کے ساتھ مناتے، بلکہ صحابہ اکرام کو بھی، اپنی تمام ازواج مطہرات کو ایک عام حکم لوگوں کے لیے جاری کر دیتے کہ سب وہاں جائیں اور قبروں پر بھی جائیں اور دیگر مقامات پر بھی جائیں، عبادت میں اس رات کو گزاریں۔ تو گویا کہ ہمیں شب برات کے حوالے سے جتنی بھی روایات ملتی ہے وہ ضعیف درجے کی ملتی ہیں، اور کسی بھی روایت سے چراغاں کرنا، نئے کپڑے پہننا، اچھے اور عمدہ کھانے بنانا، اس طرح کی کوئی چیز ثابت نہیں ہوتی۔ قبرستان جانا ثابت ہوتا ہے، وہ بھی اس طور پر کہ تنہا کوئی بندہ انفرادی طور پر جائے اور قبرستان جا کر دعائے مغفرت کر کے واپس آ جائے، اسے دھوم دھام سے منانا، تہوار کے طور پر اسے منانا، یہ قرآن و سنت کی روشنی میں ثابت نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔